बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हमारा आज का मौजू है वैलेंटाइन डे। वैलेंटाइन डे क्या है और असल इसमें हिस्ट्री इसकी क्या है, तारीख़ी एतबार से वैलेंटाइन डे की क्या हैसियत है, वो आज आप सब दोस्तों को बताएंगे। दोस्तों, ये 270 ईस्वी की बात है, यानी हज़ूर अलैहिस्सलाम की पैदाइश से भी तकरीबन 300 साल कबल। ये दौर था क्लॉडियस दोम का। उन दिनों में रोम एक सुपर पावर थी जिसमें बुत परस्त कौम रहती थी। उन दिनों में वहाँ पे ईसाइयत नहीं थी, बुत परस्त कौम रहती थी। और वो जो बादशाह था क्लॉडियस दोम, उसने अपने मुल्क में शादी पर पाबंदी आयद कर रखी थी। उसकी वजह एक ये है कि क्लॉडियस दोम एक जुनूनी बंदा था। वो अपने मुल्क की फ़ौज को ताकतवर बनाना चाहता था, क्योंकि जो दो लोग शादीशुदा होते थे वो अपनी फैमिलियों के साथ रहते थे, वो जंग पे नहीं जाते थे ज़्यादा। इसलिए क्लॉडियस ने अपने मुल्क में शादी पर पाबंदी आयद कर रखी थी। क्योंकि वो वैसे भी बुत परस्त था, इसलिए उसने अपना ये एक असूल बनाया। उन्होंने उसका एक और हल निकाला हुआ था अपने मुल्क में। शादी के बजाय उन्होंने एक लुपरकोलियस त्यौहार का नाम दिया हुआ था, जो हर साल वो 15 फरवरी को मनाते थे, जिसमें उस दिन तमाम लड़कियों के नाम लिखकर एक बर्तन में रखे जाते, पर्चियाँ डाल के, और फिर उन पर्चियों के जिसका नाम निकल आता, वो जिस बंदे के साथ मसलन कुरा निकल आता लड़के के साथ, वो उसके साथ अपना दिन गुजारते। 15 फरवरी जो था उनका लुपरकोलियस, वो उनका देवता के नाम पे है। उस देवता को वो मोहब्बत और इश्क के मंसूब करते हैं। उसके नाम पे, ये देवता के नाम पे लुपरकोलियस त्यौहार मनाते थे। और उस दिन वो जो कुरानंदाजी होती लड़कियों के नामों की, वो जिस लड़के के नाम वो निकल आता उसके साथ मिलके, वो फिर उसके साथ उस दिन रात गुजारते थे। और फिर अगर उनमें अंडरस्टैंडिंग होती और उनमें कोई मोहब्बत या जिस तरह भी वो उनके मुताबिक, तो वो उसके साथ पूरा साल यानी अपने तल्लकात रख सकता था, यानी अगले साल 15 फरवरी तक। फिर उसके बाद दोबारा फिर वो कुरा उसके मुख्तलफ, यानी ये एक बड़ा ही गंदा सिस्टम था। उन दिनों फिर ईसाइयत की तबलीग जारी थी। ईसाई पादरी जिसका नाम वैलेंटाइन था, वो भी उधर छुप छुपा के तबलीग करता था। जब उसको पता चला कि वहाँ शादी पे पाबंदी है, तो उसने लोगों की शादियाँ करवाने, छुप छुप के शादियाँ करवानी शुरू कर दी। जब ये बात क्लॉडियस दोम बादशाह तक पहुँची, तो उसने वैलेंटाइन जो पादरी था ईसाई, उसको जेल में कैद करवा दिया। इस तरह वो जो वैलेंटाइन था वो जेल में रहा। वैलेंटाइन डे बाद में शुरू हुआ उसकी मौत के। जब वैलेंटाइन जेल में खुद था तो उसकी मशहूरी पूरे मुल्क में होगी, क्योंकि जेल में वो जो पादरी साहब खुद थे, उनका वो जेलर की जो एक नबीना बेटी थी, पादरी साहब खुद उसके इश्क में मुब्तला हो चुके थे। जब ये खबर क्लॉडियस दोम बादशाह को पहुंची, तो उसने पादरी साहब को बुलाया और पादरी को ऑफ़र दी कि अगर वो अपना दीन छोड़ दे और उसका उनके जैसा हो जाए, यानी बुत परस्त बन जाए, तो वो उसकी शादी अपनी बेटी से करवा देगा। जिस पर वैलेंटाइन ना माना, तो उसने उसको सज़ा के तौर पर, जो उनका लुपरकोलियस त्यौहार था यानी 15 फरवरी, उसने उससे एक दिन पहले सज़ा के तौर पर पादरी को फांसी दे दी। और इस तरह वो वैलेंटाइन की मौत होगी। और उसके बाद उसका जो उसने अपना आखिरी खत लिखा था वैलेंटाइन ने, वो जेलर की बेटी के नाम, उसमें उसने लिखा था फ्रॉम, उसकी आखिरी लाइन जो थी, फ्रॉम योर वैलेंटाइन, यानी पादरी उस लड़की के इश्क में मुब्तला था। जो बाद में फिर ईसाइयों ने उसको वैलेंटाइन को अपना हीरो बना लिया और उसके नाम पे वो लुपरकोलियस
تہوار کے طور پہ انہوں نے اپنا نام ایک ویلنٹائن ڈے یعنی اس یادگار کے طور پر رکھا۔ بعد میں پھر ہوا یوں کچھ کہ عیسائی جو ان کے پادری تھے انہوں نے یہ دیکھا کہ یہ ایک جدت ہے، بدعت ہے ان کے اپنے، انہوں نے اس کو ختم کروا اور اس کو مکمل طور پر بین کروا دیا ویلنٹائن ڈے کو۔ جب پھر 14ویں عیسوی کی بات ہے، جب پھر ایک اپنا ان کا یہ ایک پادری تھا، اس نے اس دن کو لوپرکولیس تہوار میں غلط ملت کر دیا اور اس نے دوبارہ سے اس کو محبت کا دن بنا دیا، اور تب سے آج تک یہ ویلنٹائن ڈے کے طور پہ منایا جا رہا ہے۔ اور اس میں حقیقت آپ کے سامنے ہی ہے، ساری صورتحال جو ہے کہ اس دن کو ویلنٹائن ڈے اس کی محبت نام پادری کا دیتے ہیں لوگ، اور اس رات ہوتا کیا یہ آپ سب دوست بھی جانتے ہیں۔ اس لیے اپنی آنے والی نسلوں کو بچائیں۔ مسلمان اس کے اسی لیے خلاف ہے کیونکہ اسلام نے ایک باقاعدہ شادی کا سسٹم دیا ہے، آپ اپنی پسند کی شادی کروا سکتے ہیں، شادی کروا کے آپ اپنی عزت سے زندگی گزاریں، اور اپنا ایک فیملی سسٹم ہے، اسلام کا ایک باقاعدہ نظام ہے، عیسائیوں میں بھی باقاعدہ یہ سارا ایک نظام ہے، لیکن ان کے جو وہ باغی لوگ تھے دین سے متنفر اپنے عیسائیت سے، اور اسی طرح آج کل جیسے ہمارے اسلام کے نام پہ ہیں لوگ جو مذہب سے بیزار لوگ ہیں، انہوں نے اسلام کے الٹے ہی کرنا ہے سارا نام کے مسلمان، اس طرح ان میں بھی جو باغی لوگ تھے انہوں نے اس کو باقاعدہ ایک تہوار تب سے لے کر اب تک آپ کے سامنے، اور آئے روز اس میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے۔ اب آپ سوشل میڈیا پہ دیکھ لیں، ٹیلی ویژن پہ دیکھ لیں، اس تہوار کو کیسے جی محبت کا نام دے کے یہ بھی اس دن جی پریمی اپنے ایک دوسرے کو پھول پیش کرتے ہیں۔ یہ آپ کو بھی پتہ آج کل پھول پیش کرتے ہیں اور ساری رات ہوٹلوں میں گزارتے ہیں بغیر نکاح بغیر شادی کے۔ تو یہ پیار نہیں، یہ ایک نئی نسل کو باقاعدہ پورا خراب کیا جا رہا ہے، جس سے پورا معاشرہ ڈسٹرب ہو رہا ہے۔ لہذا والدین اپنے بچوں پر نظر رکھیں اور بچے خود اپنی عزت کا خیال کریں، خاص طور پہ لڑکیاں۔ یہ پیار محبت کے چکر میں اپنی عزت گنوانے کے بعد جو پچھتاوے والی زندگی، اس سے بہتر ہے کہ پہلے ہی بچ جائیں۔ یہ تھی ساری معلومات جو آپ تمام دوستوں کو شیئر کی ہے، یہ پوری حقیقت ہے، اس میں آپ خود بھی اس بارے میں چیک کریں باقاعدہ ویلنٹائن ڈے کیا تھا اور کہاں سے کیسے یہ بے حیائی آگے چلی گئی۔ اس لیے اپنی آنے والی نسلوں کو بچائیں، اس کو احیاء کے طور پر احیاء ڈے کے نام سے منائیں۔ لازمی تو نہیں کہ اس کو اسی طرح ہی ان کے نقش قدم پر چلیں، ویسے بھی ہم مسلمان ہیں، اسلام میں تو ویسے بھی یہود و نصارہ کے جو نقش قدم ان پر چلنے سے سختی سے منع کیا، کیونکہ اسلام ایک دین فطرت ہے، اور ہم مسلمانوں کے لیے اس میں ہی بھلائی ہے کہ ہم اس میں اپنے اسلام کے مطابق رہیں اور اس بے حیائی سے بچ جائیں، کیونکہ اس میں ہم سب کی بھلائی ہے۔ اب آپ لوگوں کے سامنے ساری آج کل اسٹوڈنٹ کالجوں وغیرہ میں ان کے دماغ زیادہ خراب ہوئے ہیں، مغرب کو دیکھا دکھائی۔ اب مغرب میں تو شادی کا کنسیپٹ آپ کے سامنے ہی ہے، وہاں پہ کوئی خاندانی نظام نہیں ہے، لوگ ایسے ہی بس حرام کے کام کر کے، نہ کسی کا ادھر بچے کے باپ کا نہیں پتہ، لڑکی اپنی مرضی سے جس کے ساتھ چاہے یا لڑکا جس کے چاہے ساتھ رہنا چاہے رہ، جب ختم بس۔ لیکن پاکستان میں ہمارے معاشرتی طور پہ بھی اور اسلامی طور پہ بھی ان سب چیزوں کو اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ لہٰذا یہ میسیج تھا آپ لوگوں کے لیے کہ ویلنٹائن ڈے کی بنیاد سے لے کر اب تک کی صورتحال آپ کے سامنے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔